अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के हवाले से जो सूरत हाल है, उस हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप का भी हाल ही में जो बयान आया है कि पीर के रोज़ वो ईरान पर दोबारा हमले से तकरीबन सिर्फ एक ही घंटा जो है वो दूर थे। और इस हवाले से अभी भी कोशिशें हो रही हैं। जो चंद ममालिक हैं जिन्होंने इंटरवीन किया है, उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा है कि अभी वो ईरान पर हमला नहीं कर रहे। और हम ये भी देख रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब का ये एक हफ्ते में दूसरा तेहरान का दौरा है। जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि आज वो फिर तेहरान पहुंचे हैं, जहां पर वो अहम मुलाकातें करेंगे। इसी के साथ साथ आज सेनेट के अंदर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने ऐवान को ये बताया कि 23 से 26 मई तक वज़ीर आज़म चीन का दौरा करेंगे। और यकीनन इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म का ये एक अहम दौरा भी होगा। इसी के साथ साथ अगर मुल्क के अंदर इशूज़ की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो हुकूमत के फ़ैसले थे उस हवाले से कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया है। और बजट के हवाले से एक खुसूसी कमेटी तश्कील दी है जो हुकूमत से मुज़ाकरात करेगी। फिर हमने देखा कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के दरमियान जो मुलाकातों की खबरें सामने आ रही हैं। फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए, या मुलाकातों के हवाले से, या उनके जो केसेस हैं वो अभी तक फिक्स नहीं किए जा रहे। मुख्तलिफ इशूज़ हैं। शफीला जान साहब, समर हारून बलोर साहिबा और सलाउद्दीन जुनेजो साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम इन इशूज़ पर उनसे गुफ्तगू भी करेंगे। और उनमें एक इशू 28वीं आइनी तरमीम भी है, जिस पर कुछ वज़रा कह रहे हैं कि आइनी तरमीम आ रही है और कुछ वज़रा कह रहे हैं कि अभी तरमीम नहीं आ रही, कम से कम बजट तक। अब शफी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। एक तो बैरिस्टर गौहर साहब पैगाम लेकर आए, फिर सोहेल आफरीदी साहब ने कहा कि हम धरना ख़त्म करते हैं। क्या हुकूमत से रब्ता हुआ था, क्या बातचीत हुई है? फिर मुख्तलिफ इशूज़ हैं, हम उनकी तरफ भी आते हैं। सबसे पहले आपका शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा के साथ एक इम्तियाजी सलूक काफ़ी अरसे से हो रहा है। आपने देखा होगा कि गैस हम प्रोड्यूस करते हैं वो हमें नहीं दी जा रही। पंजाब हुकूमत के पास गंदम है, उसकी तरसील खैबर पख्तूनख्वा पे बंद है। हमें तो ये समझ नहीं आ रही कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है। क्या हम इस्लामाबाद नहीं आ सकते? हम जब भी यहाँ आते हैं कोई ना कोई ड्रामा यहाँ पे क्रिएट कर दिया जाता है। ये जो गौहर साहब पैगाम लेकर आए थे वो किसका पैगाम था, और क्या इससे ये अखज़ किया जाए कि बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो हुकूमत के साथ राब्ते में हैं? देखिए, गौहर साहब की राब्ता तो डेफिनेटली है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन गौहर साहब की वहाँ पे जो बात हो रही थी तो उस पर तो ना सीएम अफरीदी साहब एग्री हो रहे थे, ना लीमा आपा एग्री हो रही थी, क्योंकि बारहा इनकी तरफ से राब्ता होता है, बारहा ये चीज़ों की यकीन दहानी कराते हैं। सेहत के हवाले से हो, मुलाकातों के हवाले से हो, रसाई के हवाले से हो, एक चीज़ भी कभी इन्होंने एंड तक नहीं पहुंचाई। ये फॉर द टाइम बीइंग बात कर लेते हैं, और जब एहतिजाज होता है या जो भी वहाँ पे एक इवेंट होता है वो ख़त्म हो जाता है, ये हमसे मुंह मोड़ लेते हैं। ठीक है, तो समर साहब, ये जो तहफ़्फ़ुज़ात, कल से तो हुकूमत का यही मौक़िफ़ सामने आ रहा है, तो ये जो मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, आप क्या समझती हैं, क्या दुरुस्त है? पीटीआई का मौक़िफ़ दुरुस्त है या ये जो तनकीद हो रही है? देखिए जी, पीटीआई ने, मेरे भाई ने यहाँ पे जो मौक़िफ़ दिया है, सिलेक्टिव मेमोरी इस्तेमाल की है, कुछ इंफॉर्मेशन उन्होंने इसमें ऐड एंड सब्ट्रैक्ट कर दी है। देखिए, एक रूट दिया गया था इनको कि ये आपके लिए बेहतर रूट है कि हुकूमत को ना सिर्फ शहर की ट्विन सिटीज़ की अमन व अमान, अडियाला की सिक्योरिटी सिचुएशन, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप का एक जमघटा बनता है उसकी सिक्योरिटी सिचुएशन को भी हैंडल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। खुदा न खास्ता कल कुछ हो जाए, कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट हो जाए, तो फिर ये सारी जिम्मेवारी तो हम पे फेंक देंगे। यहाँ पे देखें, सोहेल अफरीदी साहब को पता नहीं कौन गाइड करता है, या वो खुद ही मिस गाइडेड हैं। उनको चाहिए कि ज़रा कूल हेडेड लोगों के साथ अपना राब्ता बहाल रखा करें। लॉ सब के लिए, जब सीएम साहब लॉ तोड़ेंगे, कल को मैं भी तोड़ूंगी, कल को उनके पीछे वर्कर भी तोड़ेंगे। ये नहीं है कि ये पहली दफ़ा मंगल वाले दिन अडियाला गए हैं। हर मंगल ये अडियाला जाते हैं, हर मंडे को इनके साथ सारी डिटेल्स इंतजामिया की तरफ से शेयर हो जाती हैं। इन्होंने खुद भी मान लिया कि बैरिस्टर गौहर राब्ते में होते हैं। महमूद खान अचकजई साहब भी राब्ते में होते हैं एट अ सर्टेन हायर लेवल, वो भी लोगों के साथ राब्ते रखते हैं। सारी बातें जो गवर्नमेंट की तरफ से होती हैं, बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस होती हैं, ट्विन सिटीज में फॉरेन डेलीगेट्स होते हैं, उस तरह के लोग होते हैं। आज चाइनीज डेलीगेट पार्लियामेंट में थी, सेनेट में गई हैं, वो भी बैठे हुए थे
تو پی ٹی آئی کے جو ہمارے کولیگز ہیں وہ اپنی باتیں کر کے تو وہ چلے گئے مہمانوں کو جگہ پہ چھوڑ کے. تو دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا, بارہا کہا ہے پھر کہیں گے. اگر یہ خان صاحب کے لیے کوئی فیورز لینا چاہتے ہیں, کوئی ریلیکسیشن کرنا چاہتے ہیں, اس کا طریقہ سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھ کر ہی نکالا جا سکتا ہے. اس کا طریقہ اڈیالہ کے باہر یہ 200-300-400 لوگوں کے ساتھ ہلڑ بازی کر کے نہیں ہو سکتا. آخری بات میں کہوں گی, اگر یہ انہوں نے کہا ہے خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ, وکیلوں کے ساتھ یکجہتی دکھانے گئے تھے, تو آئی ہوپ کہ نیکسٹ سٹیپ میں جو چیف منسٹر اور ان کی کیبنٹ ہے وہ بنو اور لکی مروت بھی جائیں گے, وہاں کے شہداء کے ساتھ بھی بیٹھ جائیں گے, ایک دن ان کے ساتھ بھی یکجہتی دکھا دیں. نہیں بالکل, یہ شفیع صاحب سے ہم پوچھیں گے, لیکن جنید صاحب یہ جو اس وقت پی ٹی آئی کے معاملات ہیں, ہم نے دیکھا کہ اسپیکر صاحب نے کمیٹی تشکیل دی, اس میں پیپلز پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے. اب وہ کمیٹی جو ہے ابھی مذاکرات تو ہو نہیں رہے, کل کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. پیپلز پارٹی سر کیا سمجھتی ہے کس طرح آگے بڑھا جائے, کیونکہ پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے یا اختیارات نہیں ہے یہ مسائل حل کرنے کے لیے, تو آپ کی نظر میں آپ کی تجویز کیا ہوگی, کیا ہونا چاہیے؟ میں پہلے تو تھینک یو گورنمنٹ صاحب, آپ نے مجھے مدعو کیا. میرے حساب سے باتوں کے ہی ذریعے, جیسے میری بہن نے فرمایا کہ ہر ہفتے میں وہاں جا کے احتجاج ہوتا ہے, اور یقیناً جہاں پروونشل لیول پہ اور جو سینٹرل لیول پہ کوارڈینیشن نہیں ہوتا وہاں پہ ایشوز ہوتے ہیں. آلریڈی آپ کو پتہ ہے ٹیررزم کا سب سے بڑا ہمارا پاکستان کا بھی مسئلہ ہے. میں سمجھتا ہوں غربت سے زیادہ بھی یہ ایشو بھی زیادہ ہے جو 2 صوبوں کو ہمارے فل افیکٹ کر رہا ہے, بلوچستان اور بلوچستان کے خیبر پختونخوا. آپ دیکھیں کہ کوئٹہ کراچی روڈ بند ہے. ایسے معاملات پہ ہم صوبوں کا اور مرکز کا کوارڈینیشن ہر لیول پہ ہونا چاہیے. اگر یہ نہیں ہوگا تو ایشوز ہوں گے. اب سندھ جیسے بھائی نے بتایا, ہمارے جو شفیع جان صاحب نے, کہ جی کے پی کے پروڈیوس کر رہی ہے گیس, تو سندھ 60-70% پروڈیوس کر رہی ہے. ہمارے بھی تحفظات نون کے ساتھ ہیں, دو ہم حکومت کے اتحادی بھی ہیں, عوام کو کہتی ہے کہ جی ہر فیصلے میں افساد بھی ہیں, پر ملک کی مفاد میں ہمیں نون کے ساتھ چلنا ہے. نون نے ہمارے ساتھ تحفظات آپ کے بھی ہیں, تحفظات ہمیں بھی ہیں, پر ہمیں پہلے ملک دیکھنا ہے, پھر ہمارا. لیکن شفیع صاحب یہ جو بیچ میں سر کچھ خبریں آئی تھیں کہ اب گورنر صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اسد کیسر صاحب کی, جنید اکبر صاحب کی, وہ تو ویڈیو بھی سامنے آئی, کہا بھی گیا, ایڈمٹ بھی کیا گیا سب نے, لیکن یہاں بھی وفاق میں بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں. کیا رابطے ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ باضابطہ طور پر؟ دیکھیں, گورنر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی خیبر پختونخوا کے کنڈی صاحب سے. اسد کیسر صاحب اور جنید اکبر خان صاحب نے ہمارے وفد کو لیڈ کیا تھا, اور وہ جو ملاقات تھی وہ 28ویں ترمیم کے ضمن میں ہوئی تھی, اور خیبر پختونخوا کے جو ایشوز ہیں اس کو ڈسکس کیا گیا تھا, جو کہ بڑی پازیٹیو رہی ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ پچھلے دنوں گورنر صاحب خیبر پختونخوا اسمبلی بھی آئے, وہاں پہ سی ایم صاحب بھی موجود تھے, عباد صاحب بھی موجود تھے جو کہ اپوزیشن لیڈر ہے, نون سے ان کا تعلق ہے. پھر اسپیکر صاحب وہاں پہ موجود تھے, اور گندم کی ایشو پہ اور گیس کی ایشو پہ بڑی ڈیٹیل وہاں پہ گفتگو ہوئی, بریفنگ دی گئی, پھر پریس کانفرنس بھی آپ نے دیکھی ہوگی. تو جہاں تک 28ویں ترمیم کی بات ہے, جس جو ملاقات ہماری اس زمن میں ہوئی تھی وہ بڑی پازیٹیو رہی ہے, کیونکہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں تو پیپلز پارٹی نے ان کو ووٹ دیا ہے, لیکن 28ویں ترمیم میں جو چیزیں اس وقت زیر گردش ہیں یا جو قیاس آرائیاں ہو رہی ہے, کسی کے پاس ڈرافٹ نہیں ہے. میری بہن یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے جن کا تعلق گورنمنٹ سے ہے, ایون گورنمنٹ ان کو بھی نہیں پتا کہ اس ڈرافٹ میں کیا ہے, لیکن ان کی تو یہ بدقسمتی ہے, جو بھی ڈرافٹ آئے گا اسے منوان یہ قبول کریں گے, اس پہ لب بیک کہیں گے, چاہے جیسے 26ویں اور 27ویں پہ کہا گیا. 28ویں پہ اگر پیپلز پارٹی ایک اصولی سٹینڈ لیتی ہے تو تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ جو اس وقت کی پارلیمنٹ ہے وہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے, اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کسی بھی قسم کی ترمیم کرنے کا. وہ اچھی ہے بری ہے یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں جو ہمارا پرنسپل سٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے ترمیم کرنے کے, یہ عمران خان صاحب کے مینڈیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہیں. لیکن ڈنڈے کے زور پہ اگر 28ویں 29ویں یا 30ویں ترمیم آتی ہے, اور 28ویں پیپلز پارٹی کی ایک سٹینڈنگ ہے, کیونکہ اس میں سندھ کی تقسیم کی بات ہے, باقی صوبوں کی تقسیم کی بات ہے, اس میں کراچی کو فیڈرل ٹیریٹری قرار دینے کی بات ہو رہی ہے, اور فاٹا کو واپس ایڈمنسٹریٹیولی فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر دینا ہے, ہیلتھ اور ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے. یہ قیاس آرائی ہیں, کسی کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے. تو پیپلز پارٹی کی سیاست جو ہے ایٹ سٹیک ہے اگر 28ویں ترمیم یہ منظور کرتے ہیں. اگر پیپلز پارٹی کھڑی ہوتی ہے تو تحریک انصاف اس کا ساتھ نہیں, لیکن سر پیپلز پارٹی کھڑی ہوتی ہے
वो खुद से या फिर आपने कोई मैसेज कन्वे किया या राब्ते में आपने उनको कहा है कि 28वीं तरमीम पे आपका साथ दें? नहीं, देखिए हमने तो जब 26वीं और 27वीं तरमीम हो रही थी तब भी हमने राब्ता किया था। हम GUI से भी उस टाइम मुज़ाकरात कर रहे थे। इन द एंड ऑफ द डे कुछ अमेंडमेंट्स करके मौलाना साहब ने तो हक में वोट दे दिया, लेकिन हम तो आखिरी टाइम तक उनके साथ लगे हुए थे। हमने पीपल्स पार्टी से भी बात की थी, लेकिन 26वीं और 27वीं में किसी पार्टी ने हमारा साथ नहीं और दिया। अभी राब्ता हुआ है पीपल्स पार्टी? 28वीं में राब्ता हुआ है और बड़ा पॉजिटिव रहा है। अच्छा, और अगर ये इसी तरह पीपल्स पार्टी की स्टैंडिंग रही तो तहरीक इंसाफ 28वीं तरमीम के खिलाफ उनके साथ खड़ी होगी। तो 28वीं तरमीम लेट सपोज अगर वो मंजूर हो जाती है तो तो फिर फिर तो आगे क्या मंजूर- इस नहीं, मंजूर इत्तेहाद तो को हो ही आप नहीं आगे सकता। करेंगे? अगर पीपल्स पार्टी और खड़ी हो जाती है तो फिर तो मंजूरी नहीं हो सकती। अब बाल तो पीपल्स पार्टी के कोर्ट में है कि पीपल्स पार्टी क्या करती है, कुछ लेके कुछ दे के मुकमुका करते हैं। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। अगर पीपल्स पार्टी के साथ आपके मुज़ाकरात कामयाब होते हैं या बातचीत आगे बढ़ती है तो फिर आपके नज़दीक क्या हो सकता है? नहीं तो 28वीं तरमीम रोक दी जाएगी। तरमीम तो हो गई, नहीं हुई, आपके मुताबिक वो वोट नहीं होंगे, तो क्या इस इत्तेहाद को बिल्कुल आगे लेके जाएंगे? बिल्कुल आगे भी बढ़ सकता है। और देखिए, आगे की शक्ल क्या होगी? देखिए सियासत में तो कोई लफ्ज आखिर नहीं है। पहली बात, उस मौजूदा जो एक नाजायज हुकूमत है, जो एक नाजायज गैर कानूनी ये आईनी तरमीम कर रहे हैं, इस हुकूमत के खिलाफ, इन आईनी तरमीम के खिलाफ जो भी सियासी जमात खड़ी होगी तहरीक इंसाफ उनका साथ देगी। नहीं तो ये इत्तेहाद 28वीं तरमीम तक महदूद होगा या आप इसको आगे लेके जाएंगे? तो पहले क्या तो हमारा टारगेट ही है कि हम 28वीं तरमीम को रोकें। ठीक है, अगर हम उसमें कामयाब होते हैं, पीपल्स पार्टी हमारा साथ देती है, तो फिर आगे भी बात हो सकती है। ठीक है। समर साहब, ये जो आपने भी गुफ्तगू सुनी कराची के हवाले से, एक्स फाटा के हवाले से भी इन्होंने बात की, कंफ्यूजन है या वाकई इस वक्त कोई ड्राफ्ट नहीं है, 28वीं तरमीम के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं हो रही? क्योंकि कुछ वुज़रा कह रहे हैं कि नहीं हो रही, राना सनाउल्लाह साहब आके कह रहे हैं कि वोटर की उम्र बढ़ाने की तजवीज़ है, फिर आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे हैं कि बजट तक तो 28वीं तरमीम नहीं आ रही। देखिए, डिस्कशंस के नीचे तो बहुत सारी चीजें हैं। हुकूमत का काम, पार्लियामान का काम कानून साजी करना है ना, तो बहुत सारी चीजें डिस्कस होती हैं, कुछ इम्प्लीमेंटेबल होती हैं, कुछ नहीं होती। लेकिन जब आप ड्राइंग रूम टेबल पे बैठते हैं तो आप ड्राइंग टेबल पे बैठते हैं तो पहला इनिशियल स्केच तो आप बहुत सारी चीज़ों का बनाते हैं। मैं हैरान हूँ कि पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतनी इन डेप्थ कॉन्वर्सेशन कर ली। एक तरफ ये कहते हैं कि ड्राफ्ट ही नहीं है, किसी ने ड्राफ्ट ही नहीं देखा। बगैर ड्राफ्ट देखे हुए इन्होंने इतनी ज़्यादा बहस मुबाहिसे किस चीज़ पे कर ली हैं और किस चीज़ के ऊपर ये इतने आगे चले गए हैं। देखिए, ये मफरूज़े हैं, ये वो बातें हैं जो प्रेस में रिपोर्ट होती हैं। आपको पता है कभी ना कभी कराची बिजनेस मैन की मीटिंग होती है, उसमें कोई मुतालबे निकल आते हैं, फिर दूसरी कई बात हो जाती है। फिर फाटा के जो मशरान हैं, फाटा का हाल देख लें। जब से इंजमाम फाटा का हुआ है, वहां पे किसी ने कोई एक चैन या एक घड़ी सुख की देखी है? ना वहाँ पे अमन आया, ना वहाँ पे तरक्की आई, ना वहाँ पे इंटरनेट आया, ना वहाँ पे स्कूल बने, कॉलेज बने, बेसिक हेल्थ यूनिट्स कुछ भी नहीं बने। तो वहाँ पे जो कबायली मशरान है, जब वो कोई मुतालबा करते हैं तो ये सारे मुतालबों को जमा करके अगर एक मफरूज़ा बना दिया गया है कि ये 28वीं तरमीम है, जब ड्राफ्ट आएगा, जब एक प्रपोज ड्राफ्ट बनेगा, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हमेशा से आदत है वो सबके साथ राब्ता करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारी बड़ी इत्तेहादी जमातें, पहले उसके साथ होगा। जो हमारी छोटी इत्तेहादी जमातें हैं, अवामी नेशनल पार्टी हो गई, MQM हो गई, उनके साथ होगा। और हमने हमेशा जमीयत उलमा इस्लाम को भी अप्रोच किया है, लूप में लिया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी लूप में लेंगे। जब बात आएगी सबको पता चल जाएगा। अब कबल अज वक्त हम बैठ के बातें कर रहे हैं, एक साइड पे कहते हैं कि ड्राफ्ट नहीं है, दूसरी साइड पे कहते हैं कि हम नहीं, लेकिन समझ बातें तो आपकी हुकूमत की तरफ से भी हो रही है ना। जब एक सेनेटर साहब आके कहेंगे कि वोटर की उम्र बढ़ाने की तजवीज़ है तो फिर बातें तो होगी ना। तजवीज में और ड्राफ्ट आने में फर्क है ना। ड्राफ्ट और तजवीज में तो ड्राफ्ट और तजवीज में फर्क है। तजवीज तो हर किस्म की हो सकती है। अब हमारी तरफ बहुत सारे तजवीज़ें, हम बहुत सारी ऐसी मीटिंग्स में बैठते हैं जहाँ पे लोग हरास होके जो खैबर पख्तूनख्वा के हालात है वहाँ पे तजवीज़ देते हैं, अब गवर्नर रूल नाफिज कर दें, उनकी कहते हैं, लेकिन उनकी तजवीज से हम ये चीज को सीरियसली तो नहीं लेते ना। उन्होंने कह दिया, हमने सुन लिया। बहुत सारी बातें ऐसी होती है नादिर साहब, जो लोग या आपके जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं या जो आपकी आवाम होती है वो अपनी फ्रस्ट्रेशन एक्सप्रेस कर रही लेकिन ये जो पीटीआई और पीपल्स पार्टी के राब्ते हैं, हुकूमत को कोई इससे परेशानी तो नहीं है? अच्छी बात है जी, पॉलिटिकल पार्टीज के राब्ते ही होने चाहिए। एंड अगेन, अगर वो संजीदा लोगों के साथ उठेंगे बैठेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक संजीदा जमात है, उन्होंने
काफ़ी ज़्यादा सिस्टम के धक्के भी खाए हुए हैं, कुर्बानियाँ भी दी हुई हैं और पहचानते भी हैं, समझते भी हैं सारी वर्किंग्स को। उन्हीं की लाइन पे लग जाए तो शायद इनकी इसमें कोई बेहतरीन निकल आए। नहीं, लेकिन अगर ये इधर लग गए तो फिर हुकूमत का क्या बनेगा? हुकूमत अपना रास्ता निकाल देगी, हुकूमत के लिए आप लोग परेशान ना हो। हुकूमत जिसके बाजू पे आई है उसी पे डिपेंड कर रही है। अच्छा, नहीं नहीं, और भी हमारे इस तरह के बाजू हैं असेंबली के अंदर, हम उनकी बातें कबल अज वक्त सर लेकिन एक बाजू तो पीपल्स पार्टी भी है ना, ये तो मानना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल सपोर्ट दिया है। अगर पीपल्स पार्टी सपोर्ट ना देती तो आज जो हुकूमत कायम है ये कायम ना होती। लेकिन इन्होंने तो पहले आपको कहा था ना सर, ये जो मिसमैनेजमेंट है, जो लाकानूनियत है, जो महंगाई है, जो मिस गवर्नेंस है, इसकी पूरी बराबर की शरीक है पीपल्स पार्टी। अच्छा जुनेद साहब, ये जो राब्तों के हवाले से खबरें आ रही हैं, क्या होने जा रहा है सर? साहब देखिए, तो पहले जैसे हम लोग सारे इलेक्ट होके आए असेंबली में, तो पीपल्स पार्टी वाहिद जमात थी जिसने पहले पीटीआई से रब्ता किया। तो हम बातों में बिलीव करते हैं। और अगर गवर्नर साहब जाते हैं या केपीके के गवर्नर साहब जाते हैं या बलूचिस्तान के गवर्नर साहब जाके सीएम से मिलते हैं, असेंबली जाते हैं, तो इट्स गुड साइन। वो वफाक के नुमाइंदे हैं और वफाक और सूबों का जो रब्ता कम होता है तो ये मसाइल जब होते हैं, तो हमने तो पहले भी रब्ता किया है। पर जी 28वीं तरमीम के हवाले से कुछ दिन पहले हमारे पार्लियामेंट कमेटी की मीटिंग हुई थी। चेयरमैन साहब से भी बड़े मेंबरान ने ओपनली ये पूछा, तो कोई ऐसा ड्राफ्ट अभी तक आया नहीं है। जो हमें पार्टी की तरफ से भी यही हुआ है कि कोई ऐसी बात नहीं है। यकीनन हम बैठ रहे हैं, बजट के हवाले से बैठ रहे हैं और आगे एनएफसी के हवाले से बातें हो रही हैं। बाकी ऐसे कोई सच कोई एक भी कोई टॉपिक ऐसा हो जिस पे। लेकिन सर आप भी हुकूमत के इत्तेहादी हैं, एमक्यूएम भी हुकूमत के इत्तेहादी है, और एमक्यूएम का तो वाज़ेह मुतालबा है बल्दियाती निज़ाम के हवाले से, कराची के हवाले से तो वो बात कर रहे हैं। तो बल्दियाती निज़ाम कराची का चल रहा है। कराची में पीपल्स पार्टी का पहली दफ़ा मेयर आया है, आप देख रहे हैं वो काम भी कर रहे हैं। अब इशू है कि जी बल्दियाती निज़ाम नहीं है, हम वाहिद ही पीपल्स पार्टी पहली है जो 16 में भी बल्दियाती निज़ाम में हम लोगों ने वहाँ इलेक्शन करवाया, 22 में भी हमने इलेक्शन करवाया और निज़ाम चल रहा है। अच्छा, और सूबों से पहले हमने पेश हमने पहले आ गए हैं। ठीक है, चारों सूबों से। अब देखिए हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। शफी साहब, ये जो अभी तनकीद हो रही है, जो मैंडेट अचकज़ई साहब को दिया गया है, और एक अहम फैसला था कि गंडापुर साहब को हटा के सीएम साहब को लाया गया, आपने भी सुना होगा। लोग तो अब सवाल कर रहे हैं कि सोहेल आफरीदी साहब को अगर लाया गया था तो मकसद सूबा था, खान साहब की रिहाई थी, स्ट्रेटजी है क्या? आप लोग क्या करने जा रहे हैं? देखिए, पहली बात यह है कि तहरीक इंसाफ में तमाम फैसलों की कुव्वत जो है वो इमरान खान साहब के पास है। अली अमीन साहब को लगाना भी खान साहब का फैसला था और हटाना भी उनका फैसला था। अचकज़ई साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन नामजद करना भी खान साहब का फैसला है और वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब भी उनकी नामजद करदा है। अब अफरीदी साहब के देखिए, ये बेहतर तो खान साहब बताएंगे कि अली अमीन साहब को क्यों हटाया, लेकिन अफरीदी साहब को लगाने का मकसद ही यही था। एक तो वो गवर्नेंस को भी आगे लेके जाएंगे, साथ साथ पार्टी की तहरीक में एक नई रूह आई। आपने एक मोमेंटम देखा, आपने देखा कि स्ट्रीट मूवमेंट को जब वो लीड कर रहे थे, पंजाब में इतना खौफ था कि पंजाब हुकूमत को कर्फ्यू लगानी पड़ी। सिंध में 2 दिन हालात बिल्कुल ठीक थे, अगले 2 दिन वहाँ भी रोड ब्लॉक्स हो गए। सीएम सिंध जो था वो मुलाकात से पीछे हट गए। फिर आपने बलूचिस्तान में जब सीएम जाते हैं तो 144 लग जाता है। फिर एक मैसिव रिस्पांस इस वक्त मोबिलाइजेशन हो रही है, उसका रिस्पांस आप देख रहे होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में मर्दान का जलसा, फिर मानसहरा का जलसा। तो ये तमाम तरह इश्यूज को अगर आप सामने रखते हैं तो एक जो तहरीक के हवाले से अफरीदी साहब को लगाना था वो तो बिल्कुल करेक्ट डिसीजन था। अब जहाँ तक गवर्नेंस की बात है तो मैं तो बारहा चैलेंज करता हूँ कि आए मेज़ पे बैठते हैं, हम अपनी परफॉर्मेंस आपके सामने रखते हैं, आप आएँ, हम 12 साल की परफॉर्मेंस रखते हैं। आप इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की सर्वे उठा लें, आप गुर्बत की सर्वे उठा लें, बेरोज़गारी की सर्वे उठा लें, कौन सा सूबा ज़्यादा मकरूज़ है, जहाँ कौन से सूबे में सबसे ज़्यादा मावराए कत्ल अदालत बगैर हो रहे हैं, कौन से सूबे में 1 अरब की फैसलाबाद में, सुतरा पंजाब में 1 अरब की करप्शन हो गई है। अब मोहतरमा गई ब्राज़ील, वहाँ से ये सुतरा पंजाब का कॉन्सेप्ट लेके आई। सिर्फ एक ज़िले में जब ऑडिट हुआ तो 1 अरब का स्कैंडल निकल आए। तो पूरे पंजाब में जब स्कैंडल होगा ये अरबों खरबों की कहानी है। फिर अभी ये बाकू मोहतरमा गई है वो अपने जहाज़ पे गल्फ 500 से, क्योंकि 10 अरब का जहाज़ भेजा, PIA बेच के 11 अरब का मैडम को अपनी ज़ाती ख्वाहिश पूरी करने के लिए जहाज़ खरीदा गया। और दुनिया में किसी वज़ीर आला के पास ऐसा जहाज़ नहीं है जो मोहतरमा के पास है। इस वक्त वो बाकू में तंदूर की रोटियाँ वगैरह तो लगा रही हैं और वहाँ पर कोई अपना छत अपना घर की स्कीम के हवाले से भी बात हो रही है। अब उसमें कितने खरबों रुपए
کیا گپلے کا ان کا پلان ہے، یہ بھی سامنے آ جائے گا. تو بات بڑی واضح ہے. اگر گورننس کے لحاظ سے آپ خیبر پختونخوا کی بات کریں، اب آبویسلی آپ دہشت گردی پہ آئیں گے. مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ٹھیک ہے خیبر پختونخوا میں تو ہماری حکومت ہے، وہاں پہ دہشت گردی آپ ہمیں ذمہ دار قرار دے رہے ہیں. بلوچستان میں تو ہم سے زیادہ دہشت گردی ہے، وہاں پہ تو گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے ہے، وہاں پہ تو ادارے بھی ان کے ساتھ ایک ہی پیج پہ ہیں. وہاں پہ کیوں دہشت گردی ہو رہی ہے؟ کون کروا رہا ہے؟ اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. جہاں پہ عمران خان کی حکومت ہے اس کا خوف اتنا ہے سہیل افریدی صاحب کا کہ اس کو ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے. نہیں چلے اس کا تو جواب میں دے دوں ذرا. میں اگر میرے بھائی چھوڑیں، اس طرح ہے کہ بالکل بلوچستان میں بھی دہشت گردی ہو رہی ہے. انفیکٹ بلوچستان میں انسرجنسی ہو رہی ہے. دہشت گردی سے بڑھ کے ایک وہ ہے BLA ہے. سب کو پتا ہے کہ وہ ایک انڈین پروکسی کے طور پہ باہر ملک سے چلایا جا رہا ہے. BLA کے جو لیڈرشپ ہے وہ کتنے عرصے سے ملک سے فرار ہیں، ان کی تانے بانے کہاں کہاں سے ملے ہوئے ہیں. لیکن اگر آپ گورنمنٹ کو دیکھیں، اگر آپ چیف منسٹر کو دیکھیں، اگر آپ ان کی پالیسی کو دیکھیں، وہ بڑے بلیک اینڈ وائٹ ہیں. ٹیررزم کو وہ ٹیررزم کی نظر سے دیکھتے ہیں. دیکھیں فائٹ تو کر رہے ہیں نا. آپ کو کیا پتا اگر وہ اس طرح کا سٹانس نہ لیتے تو اس سے دگنی تگنی دہشت گردی ہوتی. آپ کو ہم یہ نہیں کہتے کہ دہشت گردی آپ نے وہ کی ہوئی ہے، لیکن آپ کی حکومت سٹانس نہیں لیتی کلیئر. آپ لوگ وہ نیریٹو کو مڈی کر دیتے ہیں، آپ ان کو پولیٹیکل کور دیتے ہیں. ہم نے آج، آپ نے بھی سنا ہے، میں نے بھی سنا ہے، ایک مبینہ آڈیو لیک جس میں عامر مسعود صاحب، ان کے آصف مسعود ان کے MP ہیں، ان کے بارے میں کہے یہ ہمارا اپنا بندہ ہے، اس کو تنگ مت کرو. یہ دو طالبان کمانڈرز کے بیچ میں یہ تو کوئی بھی ریکارڈ کر سکتا ہے. میں نے تو آپ کو کہا نا مبینہ طور پہ کچھ ایک اور ویڈیو، ایک تو ان کے پاس نا وہ 90s کی اسکرپٹ ہے. اب یہ 2026 ہے، 27 آنے والا ہے. لیکن یہ فیک ہے. آپ سن لینا، ان کی کسی لیڈرشپ کو تھریٹ ہے طالبان سے؟ سن لینا جی بی صاحب. نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے دوست ہیں. ان کے پاس اسکرپٹ بڑے پرانے ہیں. وہ 90s میں اسکرپٹ نہیں ہوتے تھے. ایک فیک ویڈیو بنا دے دیجیے. کل ایک فیک ویڈیو میرے متعلق بنا دی گئی کہ کچھ لوگوں کو منشیات کے ساتھ پکڑا گیا ہے اور ایک پولیس والا کھڑا ہے اور اس کو چپیڑے مار ہے. وہ کہتے ہیں جی اس نے کہا ہے کہ آپ نے، پھر اس کے ساتھ یہ بھی لکھا ہے کہ اسلام آباد کی پولیس بھی ساتھ کھڑی ہے اور کہہ رہے ہیں جی تحریک انصاف کے احتجاجوں میں یہ ہوتا ہے. پھر ایک اور ویڈیو بنائی گئی ہے، 3 لڑکوں کو بیٹھایا ہوتا ہے کہ جی ہمیں سہیل افریدی صاحب لے کے آئے تھے اور یہ احتجاج پر ہم معافی مانگ. ان کے پاس اسکرپٹ بڑے پرانے ہیں. نہیں لیکن یہ جو تھریٹ والی بات یہ جو اب آڈیو جس کی بیبی نے جس کا ذکر کیا، وہ آڈیو میں نے خود بھی سنی ہے. اس پہ اب فائنل کامنٹس اس لیے نہیں کر سکتے کہ اس کو ہم چیک کریں گے. اب تو یہ کوئی بھی میں ادر وائس ریکارڈ کر لوں، آپ کو سینڈ کروں، اس کو لیک کر لوں. اب اس کو جب تک اس کی پوری اس پہ انویسٹیگیشن نہیں ہوگی. لیکن یہ سر جو تھریٹ والی بات کر رہی ہیں سمر صاحبہ کہ شاید PTI کو تھریٹ نہیں ہے، ہمارے کتنے اس میں شہادتیں ہو گئی ہیں، کتنے لیڈرز ہمارے شہید ہو گئے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کمپیئر کریں گے تو سب سے زیادہ کم، میں نہیں چاہتا کوئی شہید ہو. ہم نہیں چاہتے، اللہ کو اپنی حفظ و امان. بالکل بالکل ان کی بات ٹھیک ہے، کسی کی شہادت ہم نہیں چاہتے. ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کے تمام ہماری جتنی بھی سرکاری افسران ہیں یا ہماری جتنی بھی فورسز ہیں، لیکن تحریک انصاف میں بھی بڑا بکتا ہے. آپ نے ابھی پچھلے دنوں ہمارے تحصیل ناظم بنو میں شہید نہیں ہوئے کیا؟ اس سے پہلے ہمارے جو باجوڑ میں ہمارے لوگوں کے گھروں پہ حملے نہیں ہوئے؟ لیکن ہمارے سٹنگ MPs انور زیب خان، ڈاکٹر حمید کے گھر پہ ڈرون اٹیک نہیں ہوئے؟ اچھا شفیع صاحب، ایک آخری سوال ہوگا سر کہ ایک تنقید جو آپ کے اوپر ہو رہی وہ یہ ہے کہ خان صاحب کی رہائی کے بعد، مطالبے کے بعد، اب آپ صرف خان صاحب کو ہسپتال منتقل کرنے یا ملاقاتوں تک آ گئے ہیں. دوسرا جو مینڈیٹ آپ بات کر رہے ہیں کہ اچکزئی صاحب کے پاس ہے، آپ کے نزدیک اچکزئی صاحب نے ابھی تک کیا حاصل کیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ تاخیر ہو رہی ہے؟ کیونکہ آپ کے رہنما آپ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اچکزئی صاحب نے بہت تاخیر کر دی ہے. دیکھیں دو آپ کے سوال ہیں، ایک اچکزئی صاحب کے متعلق اور ایک خان صاحب کے متعلق. ٹھیک ہے جی، اچکزئی صاحب کی جہاں تک بات ہے، دیکھیں یہ فیصلہ تو خان صاحب نے کیا اور خان صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے اس پہ لبیک کہا جائے گا. تحریک انصاف میں ایسا نہ کسی کو ہو سکتی ہے، اس پہ بات ہی نہیں ہو سکتی. جب خان نے ڈیسائیڈ کر لیا تو وہ بہتر جانتے ہیں، وہ جو ڈیسائیڈ کریں گے تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. ٹھیک ہے. جہاں تک پیچھے سے صرف بس ہاتھ اٹھائے گی نہیں، وہ ہمارے لیڈر ہیں. اب آپ کے بلاول بھٹو نے جو شازیہ مری کے ساتھ کیا، اس قسم کی تو نہیں، اس قسم کی تو ہماری پارٹی میں تو یہ روایت نہیں ہے. ہماری پارٹی میں تو عمران خان صاحب بیٹھے کسی بھی ایشو پہ خان صاحب کے ساتھ ہمارے اراکین کی بحث و مباحثہ بھی ہوتا ہے. جمہوریت ہے، یہاں تو ڈکٹیٹرشپ ہے. یہاں تو اگر آپ مریم نواز کو مریم بی بی کہہ دے تو وہ ناراض ہو جاتی ہے، آپ کو میڈم CM کہنا پڑتا ہے.
جی تو کوئی- بات بڑی ہم تو واضح مریم ہے نبی کہ کہتے ہیں۔ صرف اور صرف ایک ہی اس وقت جماعت ہے، وہ تحریک انصاف ہے، جہاں میں جمہوریت زندہ ہے. جو فیصلہ خان صاحب کریں گے تحریک انصاف اس کو منون قبول کرے گی. جہاں تک رہائی کی بات ہے، دیکھیں رہائی تو عدالتوں سے ہوگی، ٹھیک ہے. اور جو علاج اور آپ رسائی کی بات کر رہے ہیں وہ پریشر سے ہی ممکن اچھا بنائی ایک جا ایک سکتی ہے. مختصراً بتائیے گا، خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جو اب کارروائی ہیں اس میں خیبر پختونخوا سیم پیج پر ہے، تعاون ہے، اس وقت رابطے ہو رہے ہیں وفاقی حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں ہم ملٹری آپریشن کے خلاف ہیں، ڈے ون سے ہماری یہ سٹینڈنگ ہے ابھی بھی، اور جو بھی وہاں پہ کارروائی ہوگی وہ صوبائی حکومت کو لوپ پہ لیے بغیر، وہاں کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، جو قبائلی مشران ہیں، ان کو لوپ پہ لیے بغیر ہم کسی ایسی کارروائی کو سپورٹ نہیں. اچھا سمر صاحبہ، یہ جو اچکزئی صاحب اور خان صاحب کی رہائی یا ان کے جو تحفظات ہیں یا سوالات یہ اٹھا رہے ہیں، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں، کیا ریسپونڈ کریں گے؟ انہوں نے جو آپ کو جواب دیا ہے تو اس پہ جو میں نے ان پہ الزام لگایا تھا مڈی ان دا واٹرز کا، وہ آپ کو ان کے جواب سے کسی چیز میں انہوں نے ڈائریکٹلی نہیں کہا ہاں یہ لوگ غلط ہیں، ہاں یہ ہم ان لوگوں کو کن لوگوں کنڈیم کی بات کرتے ہیں، نہیں، threat دہشت والے- گرد جو ہیں، نہیں، تھریٹ ٹی والے ٹی پہ پی تو جو ہمارے ہیں. ہمیں بتا دیں کہ ہم نے کتنی نام- قربانیاں دی، ہم نے تو آپ کو دیکھیں آپ کہتے ہیں ابھی بھی یہ جو آڈیو لیک ہے، آپ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے بھی مبینہ کہا ہے کیونکہ ہمیں نہیں جی، پتا، جی، جی. ابھی اس کی تصدیق ہم نے بھی نہیں کرائی، لیکن آپ کہہ تو سکتے ہیں کہ نہیں ہمارے ایسے لوگوں کے ساتھ دوستیاں روابط نہیں ہیں، ہم نہیں اون کرتے ان لوگوں کے، ہم کانٹیکٹس میرا کو تو نہیں ذاتی اون طور پہ کرتے. کوئی رابطہ نہیں ہے، میں تو بس اپنے اب آپ ذات کچھ کی نہ حد تک ہی کہنا، کہہ اب سکتا ہوں. آپ کل کو آپ کا بھی کوئی وہ رابطہ نکل جائے. دیکھیں جی اچکزئی صاحب نہیں، اگین دیکھیں اب یہ نون لیگ تو نہیں ہے کہ ڈان لیگ تو دیکھیں اچکزئی صاحب کو ان کی پارٹی کے مشر نے بنا تو دیا، لیکن دیکھیں ایک پارٹی ہے جو فریگمنٹڈ ہے، اس کی فریگمنٹڈ ہونے کی ریزنز ہیں کیونکہ ان کا لیڈر جیل میں ہے اور سیکنڈری لیڈرشپ انہوں نے ایز سچ ڈیولپ نہیں کی ہوئی تھی. اچکزئی صاحب ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ نظریے سے آئے، ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ پارٹی سے آئے، ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ صوبے سے آئے، ایک اپنے کلچر سے آئے. وہ ان کے ساتھ اس طریقے سے گھل مل نہیں سک رہے، وہ دیر آن ٹو ڈفرنٹ پیجز، وہ نظر ہی آ رہا ہوتا ہے کہ ان کی اور ان کی ایک ہم. اچھا جنید صاحب مختصراً سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو کمیٹی پیپلز پارٹی نے تشکیل دی ہے، کیا تحفظات ہیں آپ کو بجٹ کے حوالے سے، یہاں کراچی کے حوالے سے، این ایف سی کے حوالے سے جو تحفظات ہیں؟ ابھی تو کوئی پروپوزل آئی نہیں، ابھی تو بجٹ کے حوالے سے زیادہ تر ڈسکس ہو رہا ہے. تو پیپلز پارٹی ہر بجٹ سے پہلے کمیٹی بناتی ہیں، باتیں ہوتی ہیں. جیسے میرے بھائی نے بتایا کہ جو بلاول صاحب کے لیے کہ وہ جو ڈکٹیٹر والا، پیپلز پارٹی واحد ہیں جہاں پیپلز پارٹی کی چیئرمین پرائم منسٹر بنی، اسپیکر پیپلز پارٹی نے پہلی وومن کو بنایا، پہلی خاتون کو بنایا. ہماری جو انفارمیشن سیکرٹری شازیہ مری صاحب ہماری بہن، وہ بھی پیپلز پارٹی کی بنے. بالکل. پر اب کبھی کسی لیڈرشپ نے کبھی ایک منع کر دیا، اس منع کرنے پہ اتنا سوشل میڈیا اٹھ پڑا ہے، تو یہ فضول بات ہے کہ اس پہ اتنا ڈسکس کیا جائے. ٹھیک ہے شفیع صاحب آپ کا، سمر صاحبہ، جنید صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد سردار مسعود خان صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین بریک سے پہلے جو ہم سیاسی گفتگو کر رہے تھے، سیاسی صورتحال جو تھی اس حوالے سے، لیکن اس وقت جو عالمی سطح پر بات کریں ایران اور امریکہ کے حوالے سے، تو وہ بھی ایک اہم معاملہ ہے جس حوالے سے اہم پیش رفت بھی سامنے آ رہی ہے، جس کا ہم نے شروع میں ذکر بھی کیا. اس وقت سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کریں گے. سردار صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. اس وقت سر جو صورتحال ہے ایران اور امریکہ کے حوالے سے، مختلف جو بیانات ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے چین کا دورہ بھی کیا، لیکن جو توقعات تھیں کہ یہ معاملہ بہت جلد حل ہو جائے گا، مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے، آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات کا سلسلہ اس وقت رک گیا ہے، یا آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں صورتحال کو؟ میں یہ کہوں گا کہ مذاکرات کا سلسلہ برابر جاری ہے، اور ان کو پراکسیمیٹی ٹاکس کہیں گے، یعنی جو ان کی تجاویز ہیں ان کا بدستور تبادلہ ہو رہا ہے، مسلسل تبادلہ ہو رہا ہے. تو اس وجہ سے کوئی رخنہ نہیں آیا. یہ ہے کہ ان کا ان تجاویز کے اوپر اتفاق نہیں ہوا. دوسری جو ایک نئی چیز ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ صدر ٹرمپ نے جو آخری بیان دیا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ایک حملہ کرنا تھا، اس حملے کو جو ہے 3 گلف سٹیٹس کے کہنے پہ انہوں نے روکا ہے، اور ان کا نام بھی انہوں نے لیا قطر، UAE اور سعودی عرب. جس کا مطلب میں یہ سمجھا ہوں کہ وہ بار بار یہ کہتے تھے کہ اگر وہ حملہ نہیں کر رہے ہیں تو وہ پاکستان کے کہنے پہ نہیں کر رہے ہیں، یا انہوں نے جنگ بندی کی ہے تو پاکستان کے کہنے کی وجہ سے کی ہے. شاید اس کی وجہ سے تہران میں کچھ شکوک و شبہات پیدا ہو رہے تھے، کیونکہ صدر ٹرمپ روایتی طور پر اور خاص طور سے گزشتہ برس سے اب تک اور دوران جنگ، اور پھر جو ہے پاکستان جو ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، اس کے دوران وہ پاکستان کی بہت کھل کر تعریف کرتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ ثالث کو
गैर जानबदार रहना होता है, तो उसे अब तक ईरान का एतमाद भी हासिल है, अमेरिका का भी है। तो सदर ट्रम्प ने मेरा ख्याल है ये एहतियात बरती है। वैसे ये तीन ममालिक जो है बार बार उनको कह रहे हैं अमेरिका को कि आप दोबारा हमला न कीजिएगा, क्योंकि जो ईरान के ऊपर हमला होता है वो बैक वक्त इन खलीजी रियासतों के ऊपर भी हमला होता है, क्योंकि उनके नुकसानात बहुत भारी होते हैं। न सिर्फ ये कि जो हमले होते हैं, जो किनेटिक हमले होते हैं, जो अस्करी हमले होते हैं, बल्कि उनकी मईशत के ऊपर जो हमले होते हैं, जिसकी वजह से जो है पूरी की पूरी उनकी मईशत बर्बाद हो रही है। इस वजह से इन तमाम खलीजी रियासतों ने अमेरिका से मुसलसल अपील की है कि दोबारा यहाँ जंग का आगाज़ न किया जाए। तो मेरा ख्याल है हमें पुरुमीद होना चाहिए। सदर ट्रंप का भी मुझे नहीं लगता कि कोई इरादा है दोबारा हमला करने का, क्योंकि ये जंग उनके लिए बहुत कीमती साबित हुई है। वैसे तो उन्होंने कहा कि 29 बिलियन डॉलर्स के अखराजात अब तक जो है अमेरिका को आ चुके हैं, लेकिन जो माहिरीन और मुबसरीन वो ये कह रहे हैं कि उनके नुकसानात इससे ज़्यादा हुए हैं, मतलब 50 बिलियन डॉलर्स के लगभग होंगे। ठीक है, लेकिन सरदार मसूद खान साहब, ये जो आपने तेहरान का जिक्र किया, उस हवाले से अगर आप देखें तो जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि मोहसिन नकवी साहब दोबारा तेहरान पहुंचे हैं, ये किस हद तक आप अहम दौरा समझते हैं, और ख़ास तौर पर टाइमिंग? ईरान का अमेरिका के ऊपर 100% एतमाद नहीं है। फिर ये है कि सूरत हाल इस वजह से बिगड़ जाती है कि अगरचे जो ईरान की सियासी क़यादत है उसमें सदर पेज़ेश्कियान हैं, या उसके अलावा जो बाकर कालिबाफ हैं, या उनके वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची, ये बड़ी मोहतात ज़बान इस्तेमाल करते हैं। अगरचे कालिबाफ साहब जो है वो बाज़-औक़ात तंज़ व तशनी से भी काम लेते हैं, सही, लेकिन सदर ट्रंप के बयानात यूँ समझें कि जलती हुई आग के ऊपर तेल छिड़कते हैं। हाँ। वो क्योंकि उनका लहजा बड़ा सख्त है, उसके बाद वो बार बार जो है ईरान को तबाह बर्बाद करने की धमकी देते हैं। तो एक मरतबा फिर जो है इनके शकूक व शुबहात जो ईरान में पाए जाते हैं उनको तक़वियत मिलती है। फिर ईरान में भी जो है, जैसे भी किसी बड़े मुल्क में होता है कि वहाँ मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। जहाँ जो है सियासी क़यादत चाह रही है कि किसी तरीके से अमेरिका के साथ समझौता हो जाए, पासदारान इनकलाब ये समझते हैं कि जो जंग आपने मैदान हर्ब में नहीं हारी, उसे मुज़ाकरात की मेज़ पे नहीं हारना। लिहाजा कोई भी ऐसे मुतालिबात नहीं मानने उन्होंने जो जिनके लिए अमेरिका दबाव डाल रहा है, बिलखुसूस जोहरी मामलात के सिलसिले में या अपना हरमूज के सिलसिले में। तो यह मामलात फंसे हुए हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि फरीक़ैन जंग चाहते हैं। ठीक है, लेकिन सरदार मसूद खान साहब, आखिर में सर ये भी बताइएगा कि ये जो हाल ही में दौरा हुआ चीन का प्रेसिडेंट ट्रंप का, उस हवाले से तो मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं, लेकिन आप प्रेसिडेंट ट्रंप के चीन के इस दौरे को किस हद तक कामयाब समझते हैं? चीन और अमेरिका के बाहमी ताल्लुकात के अतबार से ये दौरा खासा कामयाब था, इस वजह से कि टैरिफ का मसला हल हो गया। ठीक है, जो चीन के नुक्ता नज़र से देखें तो उन्होंने सदर ट्रंप को बराह रास्त उनके सामने बैठकर उनको ये बताया कि आप जो है वो ताइवान के सिलसिले में कोई किसी किस्म का ऐसा कदम ना उठाएं जिससे दोनों ममालिक के दरमियान तसादम हो जाए या जंग का ख़तरा बढ़ जाए। और तीसरे जो है ईरान के सिलसिले में भी उनकी गुफ्त शुनीद हुई। कोई मुफाहमत तो नहीं हुई है, लेकिन ये कि उन्होंने अपनी अपनी पोजीशंस दोहराई हैं। मैं समझता हूँ कि चीन को बहुत फ़ायदा था, क्योंकि वो तो पुरअमन बैठा हुआ है, वो किसी जंग में नहीं है, लेकिन वो देख रहा है कि किस तरीके से यूनाइटेड स्टेट्स ब्लीड कर रहा था, यानी माशी एतबार से भी और अस्करी एतबार से भी। और फिर मैं समझता हूँ कि अगर अमेरिका का कभी जो है इरादा है कि चीन के ऊपर हमला करेगा, ताइवान के हवाले से कोई किसी किस्म की फौज कशी करेगा, तो चीन पूरे के पूरे इस थिएटर का, यानी ये जो खलीजी रियासतों में और ईरान के ख़िलाफ़ जो हमला हुआ है, इसका मुतालिया कर रहा है कि अमेरिका जो है अपने ट्रूप्स, अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स कैसे मोबिलाइज करते हैं, डिस्ट्रॉयर्स का कैसे इस्तेमाल करते हैं, फिर जो है डिजिटल और साइबर फोर्सेस को किस तरीके से वो इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए ये चीन के लिए एक बहुत सुनहरी मौका था। मैं दूसरे लफ्ज़ों में ये कहना चाहता हूँ कि अमेरिका को चीन से यही पैगाम मिला होगा कि आप ये जंग बंद करते हैं। ठीक है सरदार साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त निकालने का। नाज़रीन, सरदार मसूद खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, और इस वक्त जो
रिपोर्ट्स मोहसिन नकवी साहब के हवाले से एक अहम सामने आ रही हैं कि वो दोबारा तेहरान पहुंचे हैं, और इस हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप के जो बयानात हैं वो भी बड़े अहम हैं, और यकीनन इससे ये अखज़ किया जा सकता है कि इस वक्त भी मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से कोशिशें जो वो हो रही हैं, और पाकिस्तान का उसमें अहम किरदार है, और पाकिस्तान की भरपूर कोशिश है कि ये मामला किसी तरह हल हो जाए। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।